जम्मू कश्मीर के इस असेंबली इंतखाबात में राजौरी पुंछ में ख़ास तौर पर हमारे सियासतदान हमें उसी रास्ते पर, उसी डगर पर, उसी रविश पर चलाना चाहते हैं जहां से निकलने की अनथक कोशिश हम तमाम लोगों ने की है। आज अगर आप हिंदुस्तान की जानिब निगाह उठाकर देखेंगे तो हिंदुस्तान की, भारत की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में राजौरी पुंछ के बच्चों ने अपना लोहा मनवाया है। बड़ी मेहनत के बाद माँ बाप ने मेहनत मजदूरी करके बच्चों को पढ़ाया और आज हमें फ़ख्र होता है कि हिंदुस्तान की कोई भी ऐसी बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं है जहाँ राजौरी पुंछ का बच्चा पढ़ रहा है, पढ़ा रहा है और सबसे अच्छी बात यह है कि सोच रहा है। और सोचना बहुत ज़रूरी है, लेकिन हमारे सियासतदान ये चाहते हैं कि आप सोचिए नहीं, आप सवाल नहीं करिए। जैसे आपके बाप दादा चलते थे वैसे ही आप चलिए। हमारे सियासतदान ये चाहते हैं कि वोट डेवलपमेंट के नाम पर ना मांगा जाए, वोट किरदार के नाम पर ना मांगा जाए, वोट दिया जाए ज़ात बरादरी के नाम पर, वोट दिया जाए मज़हब के नाम पर, वोट दिया जाए उन मुक़द्दस और अहम हस्तियों के नाम पर जिनका एहतराम हम तमाम लोग करते हैं। कुछ वीडियोस सोशल मीडिया पर हमारे सामने हैं जहां पर डेवलपमेंट की बात नहीं हो रही है, कैरेक्टर और किरदार की बात नहीं हो रही है, किसी बड़ी रूहानी शख्सियत का नाम लिया जा रहा है और उस नाम से गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। क्या ये तरीका ठीक है? सियासतदान के लिए ये सब कुछ नया नहीं है। सियासतदान तो अक्सर ऐसा ही करते हैं क्योंकि उन्हें इलेक्शन जीतना है और इलेक्शन जीतने के लिए सब कुछ जायज़ होता है। जो इलेक्शन जीतने में मददगार हो उसका इस्तेमाल करिए। तो वो तमाम हथकंडे हमारे सियासतदान माजी में भी अपनाते रहे हैं, अब भी अपना रहे हैं। बस माजी और अब में ये फ़र्क है, माजी में लोग सवाल करने वाले नहीं थे, अब लोग सवाल करते हैं। हमारे वो भाई बहन जो बाहर पढ़ रहे हैं, बाहर मुलाजमतें कर रहे हैं, एक्सपोजर है, दुनिया उन्होंने देखी है, वो अपने आसपास देखते हैं कि जहाँ पर हम पढ़ रहे हैं, जहाँ पर हम पढ़ा रहे हैं, वहाँ में और खित्ते पीर पंजाल में फ़र्क क्या है। तो वो देखते हैं कि वहाँ के सियासतदान क्या करते हैं, यहाँ के सियासतदान क्या करते हैं। इलेक्शन जब भी आता है आपसे वोट किसी रूहानी शख्सियत के नाम पर मांगा जाता है, मज़हब के नाम पे मांगा जाता है, ज़ात बरादरी और मसलक के नाम पर मांगा जाता है। जब जब हम कहते हैं वोट डेवलपमेंट के नाम पर दो, जब जब हम कहते हैं वोट किरदार और करैक्टर के नाम पर दो, जब जब हम कहते हैं पहले अपने काम गिनवाओ कि जब सत्ता हाथ में थी क्या क्या किया था तब हम वोट करेंगे, तब वो आपसे कहते हैं और हमसे कहते हैं कि फ़लाँ रूहानी शख्सियत का हाथ हमारे सर पर है, फ़लाँ रूहानी शख्सियत हमारे ख्वाब में आई थी और उस शख्सियत ने ये हुक्म दिया है कि आप इलेक्शन में जाएं, हम आपके साथ हैं। उसने इत्तफाक देखिए कि जिस रूहानी शख्सियत का नाम कोई भी शख्स ले रहा होता है उस रूहानी शख्सियत की तरफ से कोई मैसेज नहीं आता है, पैगाम नहीं आता है, कोई वीडियो ऑडियो रिलीज़ नहीं होती है, कोई ख़त नहीं आते हैं। हमने ये भी सुना है कि माजी में ऐसा बारहा हुआ है कि ख़त, जाली ख़त लिखवाए गए हैं कि ये हुक्म आया है कि आपने इसको वोट करना है और उस बुनियाद पर हमारे बाप दादा ने वोट किया, आपको चुना। लेकिन ये उम्मीद भी हमेशा साथ रही कि आप लोग काम भी करेंगे। लेकिन सत्ता हाथ में आती है तो फिर कौन सा काम, कौन सी आवाम, कौन से गरीब लोग। उस वक्त हमारे ख्वाब, हमारे सियासतदानों के ख्वाब कुछ और होते हैं। जूं सत्ता हाथ से जाती है, इलेक्शन आता है, तो उस वक्त हमारे सियासतदानों की ज़बान, सियासतदानों की बातें, सियासतदानों के वादे कुछ और होते हैं। खित्ते पीर पंजाल के लोगों से ख़ास तौर से मेरी गुजारिश है कि आप वोट किरदार के नाम पर करें, वोट डेवलपमेंट के नाम पर करें, वोट सवाल पूछने के बाद करें, बार बार सवाल पूछें। सोचें कि 5 साल के बाद अगर आपको मौका दिया गया है कि आप वोट डालें तो फिर अगले 5 साल के बाद आपके पास ये मौका आना है। बीच में सिवाय पछतावे के, सिवाय हाथ मलने के कुछ हाथ नहीं आना है। ये मौका है
اس موقع کو غنیمت جانیے، ووٹ ڈالیے ڈیولپمنٹ کے نام پر، ووٹ ڈالیے کردار کے نام پر، ووٹ ڈالیے قابلیت کے نام پر۔ آپ دیکھیے کہ جس شخص کو آپ ایک بار ووٹ دے چکے ہیں، وہ جیت چکا ہے، اس میں قابلیت کتنی ہے، وہ کتنا آگے کا سوچتا ہے۔ کیا اس نے آپ کے بارے میں سوچا جب وہ جیتا تھا؟ کیا اس نے آپ کے بچوں کے بارے میں سوچا جب وہ جیتے تھے؟ اگر نہیں سوچا تو اس بار سوچ سمجھ کر ووٹ کرنے کا موقع ہے۔ یہ جمہوری ملک ہے، بادشاہت نہیں ہے۔ جمہوری ملک میں یہی طاقت ہوتی ہے کہ ایک عام آدمی کے پاس طاقت ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا 2-3 دن پہلے ایک بڑی ریلی سے فارمر چیف منسٹر نے اپنی ٹوپی اتاری اور لوگوں سے ووٹ مانگے۔ یہ ہے طاقت ہمارے ملک کی، یہ ہے طاقت جمہوریت کی۔ یہ جمہوری ملک ہے، اور جمہوری ملک میں ہم تمام لوگوں کو یہ حق حاصل ہے کہ ہم سوال کریں، بار بار کریں، جب تک مطمئن نہ ہوں تب تک کریں، اور اگر مطمئن نہیں ہیں تو پھر سوچئے گا کہ ووٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ جب دیا تھا اس کے بعد کیا کام ہوئے ہیں تو پھر اس کو ووٹ کریے۔ اگر نہیں ہوئے ہیں تو لمحہ بھر کے لیے سوچئے گا ضرور، رکیے گا ضرور، ٹھہریے گا ضرور، کیونکہ سوچنا، رکنا، ٹھہرنا انسان کی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ صرف کسی شخص کے نام پر ووٹ مت کریے، صرف کسی شخص کو کوئی شخص خواب میں آیا ہے اس بنیاد پر ووٹ مت کریے۔ ووٹ کریے، آپ کا آج ہے، آپ کے بچوں کا آج ہے، آپ کا کل ہے، آپ کے بچوں کا کل ہے، جو آپ کی مستقبل کی فکر کر سکے، جو آپ کے مستقبل کو سنوار سکے۔ تو پھر ووٹ اسی کو کریے۔ آئے اس سے پوچھئے کیا کیا کام کیا، جو آئے اس سے پوچھئے کیا کیا کرنا ہے، نہ کہ کسی بزرگ شخصیت کے حوالے سے کوئی آپ کے بیچ میں آئے اور آپ سے ووٹ مانگے۔ اگر اس نے کام نہیں کیا ہے تو آپ تصور میں لا سکتے ہیں کہ وہ روحانی شخصیت، وہ بزرگ شخصیت، وہ بڑی شخصیت جس کا احترام تمام لوگ کرتے ہیں، وہ کسی غلط شخص کے سر پر اپنا ہاتھ کیسے رکھ سکتی ہے؟ وہ کسی غلط شخص کو آگے کیسے کر سکتی ہے جس نے آپ کے کام نہیں کیے ہیں؟ ہاں، جس نے آپ کے کام کیے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس نے آپ کے کام کیے ہیں تو یقیناً ووٹ کریے۔ اور میں اپنے سیاستدانوں سے بھی بہت مؤدبانہ ہاتھ جوڑ کر یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی جب محفلوں میں جائیں، آپ بھی جب جلسوں میں جائیں، آپ بھی جب بڑی بڑی ریلیاں کریں تو آپ بتائیں منصوبہ یہ ہے، مینیفیسٹو یہ ہے، ایجنڈا یہ ہے، یہ تمام چیزیں آپ لوگوں کو بتائیے۔ محفل میں لوگوں کو گمراہ مت کریے، محفل میں لوگوں کو کہانیاں قصے مت سنائیے، محفل میں لوگوں کو جھوٹ بول کر گمراہ کرنے کی کوشش مت کریے، محفل میں لوگوں کو یہ مت کہیے کہ فلاں شخص نے اپنا ہاتھ میرے سر پہ رکھا ہے، فلاں شخص نے مجھے بھیجا ہے۔ ان شخصیات کا احترام اپنی جگہ، ان شخصیات کی دل سے محبت اور عقیدت اپنی جگہ، لیکن ووٹ کام کی بنیاد پر دیجئے۔ ووٹ دیکھیے کہ وہ آپ کے ووٹ کے لائق ہے یا نہیں ہے، اس کا مینیفیسٹو کیا ہے، اس کا ایجنڈا کیا ہے، اور ماضی میں اس نے کام کیا کیا ہے، اس کا کردار کیسا ہے۔ یہ تمام چیزیں ذہن میں رکھیے، اور ذہن میں رکھنی اس لیے ضروری ہیں کہ 25 تاریخ کے بعد یہ لمحہ آپ کو 5 سال کے بعد نصیب ہوگا، اور 25 تاریخ سے اگلے 5 سال کے بعد ہاتھ ملنے سے بہتر ہے یہ 20 دن ہیں، ان میں سوچ سمجھ کر فیصلہ کریے۔ اور جو لوگ ڈیولپمنٹ کے نام پر آپ سے ووٹ مانگیں، جنہوں نے ڈیولپمنٹ کی ہے، ایجنڈا اور مینیفیسٹو لے کر آپ کے پاس آئیں، تو پھر اس شخص کے بارے میں سوچئے، اسے ووٹ کریے۔ اور جو شخص کسی بزرگ کا نام، کسی بڑے کا نام بیچنے کی کوشش کرے تو پھر سوچئے گا ضرور کہ اگر اس شخص نے کام کیا ہوتا تو یہ اپنے کام گنواتا۔ تو مطلب صاف ہے کہ جب کام کیا جاتا ہے تو پھر کام گنوائے جاتے ہیں، جب کام نہیں کیا جاتا تو پھر کہانیاں سنائی جاتی ہیں، بزرگوں کے نام کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو آپ کو آگاہ رہنا ہے، ووٹ مینیفیسٹو اور ایجنڈے کے نام پر کرنا ہے، ووٹ کردار کے نام پر کرنا ہے، ووٹ ڈیولپمنٹ کے نام پر کرنا ہے۔